शारिया का क़याम समामा बिन सुलेमान ही के यहाँ रहा। उसकी टांग का जख्म अब बिल्कुल और मुकम्मल तौर पर ठीक हो चुका था और वो बैसाखी के सहारे चलने फिरने के काबिल भी हो चुकी थी। इस दौरान बगावतों को फुरू करने के सिलसिले में इस्माइल बिन कासिम कई हफ्तों तक उससे दूर रहा। ताहम इब्राहिम बिन कासिम ज्यादातर बाकू ही में मुकीम रहते हुए हालात का जायजा भी लेता रहा। गाहे गाहे वो अपने भाई इस्माइल बिन कासिम के साथ मुख्तलिफ मुहिम्मों में शरीक भी हो जाता था। एक रोज इस्माइल समामा बिन सुलेमान की हवेली में दाखिल हुआ। उस वक्त शारिया के पास इब्राहिम बिन कासिम के अलावा समामा बिन सुलेमान, बरसोमा और वो औरतें थीं जिन्हें इब्राहिम ने वहां शारिया की निगरानी और तहफ़्फ़ुज़ और खिदमत के लिए मुकर्रर किया था। अपने घोड़े की बाग थामे जिस वक्त इस्माइल हवेली में दाखिल हुआ तो उसे सबसे पहले इब्राहिम ने देखा। वो भाई की आमद का शोर करता हुआ बाहर निकला। सहन में आकर इस्माइल से पुरजोश अंदाज में गले मिला। फिर उसके घोड़े की बाग उससे लेटे हुए घोड़े को उसने अस्तबल में बांध दिया। फिर जल्दी जल्दी भाई को लेकर उस कमरे में दाखिल हुआ जहां शारिया के पास समामा बिन सुलेमान, बरसुमा बैठे हुए थे। इस्माइल को देखते हुए शारिया की खुशियों, उसके इत्मीनान और आसूदगी की कोई इंतहा न थी। लगातार टिकटिकी बांधे वो इस्माइल की तरफ देख रही थी, जबकि इस्माइल भी उसकी तरफ देखते हुए मुस्कुरा रहा था। उसकी आमद से पहले शारिया बिस्तर पर लेटी हुई थी। उठ बैठी। आगे बढ़कर इस्माइल ने उसके शाने पर हाथ रखा। फिर बड़ी मोहब्बत और चाहत का इजहार करते हुए कहने लगा, लेटी रहो, तुम्हें उठने की जरूरत नहीं है, आराम करो। जवाब में शारिया मुस्कुराई और कहने लगी, मैं समझती हूँ अब मुझे लेटने की जरूरत नहीं है। आपकी तसल्ली और इत्मीनान के लिए मैं कहूँगी मैं अब चल भी सकती हूँ। वो सामने मेरी बैसाखी पड़ी हुई है, ये इब्ने सुलेमान लेकर आए थे। अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ, जख्म मुकम्मल तौर पर ठीक हो चुका है। तबीब ने भी आना छोड़ दिया है और मैं सुबह शाम इस बैसाखी के जरिए घर के सहन में खूब चहलकदमी कर लेती हूँ। जवाब में इस्माइल बिन कासिम मुस्कुराया, फिर कहने लगा, मेरे लिए ये इंकशाफ इंतहाई खुशी और इत्मीनान का बायस है कि तुम मुकम्मल तौर पर सेहतियाब हो चुकी हो। तुम्हारा जख्म भी ठीक हो चुका है और अब तुम्हें किसी तबीब की जरूरत नहीं है। जहाँ तक मेरा ताल्लुक है तो आर्मीनिया के अंदर उठने वाली सारी मुहिम्मों से मैं फारिग हो चुका हूँ। आर्मीनिया में एक तरह से अमन कायम हो चुका है। मैं बाकू शहर में दाखिल होने के बाद सबसे पहले तुम्हारे पास आया हूँ। यहाँ से उठकर मैं लश्करगाह की तरफ जाऊंगा, अपने सालारों से मशवरा करूंगा। मैं चाहता हूँ कि कल हम अपने लश्कर के साथ यहाँ से अल जजीरा और कंसरीन की तरफ कूच कर जाएं, इसलिए कि वहाँ नसी फोर्स के लश्करियों के हमले तेज हो चुके हैं और मेरी मदद के लिए जो लश्कर बगदाद से आना है वो भी वहाँ पहुँचकर किसी महफूज मकाम पर मेरा इंतजार कर रहा होगा। मैंने अपने कुछ तिलायागर और मुखबिर रवाना कर दिए हैं जो मेरे और बगदाद से आने वाले लश्कर के दरमियान राबिता और ताल्लुक कायम करेंगे। यहाँ तक कहने के बाद इस्माइल जब खामोश हुआ तब शारिया ने हल्की और धीमी सी मुस्कुराहट में उसे मुखातिब किया, मैं अलहदगी में आपसे एक इंतहाई अहम मौजू पर गुफ्तगू करना चाहती हूँ। इस पर इब्राहिम, समामा, बरसुमा अपनी जगहों पर उठ खड़े हुए। फिर समामा कहने लगा, मेरी बेटी, तुम अपने शौहर से अलहदगी में बात करने का हक रखती हो। हम तीनों जाते हैं, जिस मौजू पर तुमने गुफ्तगू करनी है कर लो, इसके बाद हमें आवाज देना, हम आ जाएंगे। शारिया ने आगे बढ़कर समामा का हाथ पकड़ा और कहने लगी, आप तीनों अपनी जगह पर बैठे, मैंने अपनी गुफ्तगू मुकम्मल नहीं की। शारिया के कहने पर तीनों अपने नशिस्तों पर बैठ गए। फिर शारिया ने दोबारा कहना शुरू किया, अमीर, अलहदगी में आपसे एक इंतहाई अहम मौजू पर गुफ्तगू करना चाहती हूँ, लेकिन इससे पहले मैं चाहती हूँ कि आप इब्राहिम से इन लोगों के मुताल्लिक गुफ्तगू करें जो मुझ पर हमला आवर हुए, मुझे नुकसान पहुँचाया, इसलिए कि आप दोनों भाइयों की गैर मौजूदगी में दोनों औरतें जो इस हवेली में मेरे तहफ़्फ़ुज़ और मेरी निगरानी पर मुकर्रर थीं, उन्होंने कुछ ऐसे लोगों का जिक्र इब्राहिम से किया है जो मुझसे मिलने के लिए आए। दरवाजे पर दस्तक दी लेकिन उन्हें अंदर नहीं आने दिया। जो लोग मना करने के बावजूद मुझसे मिलने के लिए आते रहे वो कौन थे? वो मुझ पर मुकर्रर की गई दोनों मुहाफिज औरतें उन्हें जानती हैं। उनके नाम उन्होंने इब्राहिम को बता दिए हैं। अब आप इब्राहिम से पूछें कि वो कौन लोग थे ताकि मैं भी जान सकूं कि मुझ पर हमलावर होने वाले कौन थे, किस बिना पर मुझ पर हमलावर हुए। इसलिए कि किसी से मेरी कोई जाती दुश्मनी और अदावत तो थी ही नहीं। जवाब में इस्माइल बड़े गौर से इब्राहिम की तरफ देखने लगा। उसके कहने से पहले ही इब्राहिम बोल पड़ा, भाई, जो कुछ मेरी बहन ने कहा है वो बिल्कुल दुरुस्त है। कौन लोग मना करने के बावजूद मेरी बहन से मिलने के लिए आए थे? फिलहाल मैं उनके नाम नहीं बताऊंगा, सब कुछ राज में रखूंगा। मैं उन लोगों को पकड़ना चाहता हूं जिन्होंने मेरी बहन को मजरू और माजूर किया। पहले मैं मुकम्मल तौर पर शुबहात की हालत में था, ताहम कुछ लोगों पर मुझे शक जरूर था। अब वो शुबहात काफी हद तक साफ होते जा रहे हैं। मेरे ख्याल में बहुत जल्द उन लोगों तक पहुंचने में कामयाब हो जाऊंगा जो इस हादसे में मुलव्विस हैं। उनका ताल्लुक खा हमारे लश्कर से हो, उनका ताल्लुक हमारे दुश्मनों या अजीजो अकारिब से हुआ, उन्हें माफ नहीं किया जाएगा। यहाँ तक कहने के बाद इब्राहिम रुका। फिर बड़ी आजिज़ी से वो अपने बड़े भाई इस्माइल की तरफ देखते हुए कह रहा था, भाई, आप जानते हैं मैंने कभी आपका कहा नहीं टाला। आपके हर फैसले, आपकी हर बात को हुक्म का दर्जा दिया। पर भाई, इस मौके पर मेरी आपसे गुजारिश है, फिलहाल मुझे इन लोगों के नाम जानने की कोशिश न कीजिएगा। इसमें हम सब की बेहतरी है।
साथ ही मैं आपसे ये भी गुजारिश करूंगा कि फिलहाल इस मामले को मुकम्मल तौर पर एक भेद और राज में रहने दें। अनकरीब मैं आप पर एक बहुत बड़ा इंकशाफ करूंगा, फिर मैं उन लोगों को आपके सामने आया कर दूंगा जो मेरी बहन के साथ होने वाले इस हादसे में बिलवास्ता या बिलावास्ता दोनों तरह से मुलव्विस रहे हैं। इब्राहिम खामोश हो गया और बड़ी मिस्कीनियत से इब्राहिम की तरफ देखने लगा। इस मौके पर इस्माइल के चेहरे पर भी हल्का सा तबस्सुम नमूदार हुआ। फिर कहने लगा, मेरे भाई जो कुछ तुम कर रहे हो मैं इससे पूरा ताउन और इत्तफाक करूंगा, पर मेरे भाई एक बात याद रखना, इस मामले में किसी भी सूरत अपने आप को खतरात में डालने की कोशिश मत करना। अगर ऐसा कोई लम्हा आए तो मुझे बर वक्त इसकी इत्तला करना, मैं खुद ही उन लोगों से निपट लूंगा। इस्माइल के इन अल्फाज पर इब्राहिम भी खुश हो गया। कहने लगा, भाई आप बिल्कुल फिक्रमंद ना हो, जब मैं उन लोगों के करीब पहुंच जाऊंगा तो खुदावंद ने चाहा आपको बर वक्त इत्तला कर दूंगा, बल्कि जब उनसे इंतकाम लूंगा तो आपकी इजाजत और आपकी मौजूदगी में ऐसा होगा। मैं उन लोगों को दूसरों के लिए इबरत खेजी का सामान बना के रखना चाहता हूँ। इब्राहिम रुका, फिर अपना सिलसिला कलाम जारी रखते हुए कह रहा था, भाई इस हवेली में इन 2 औरतों की जरूरत नहीं, वही जो मैंने अपनी बहन की हिफाजत और खिदमत पर मुकर्रर की हुई थी, इसलिए कि मेरी बहन चलने फिरने के काबिल हो चुकी है। मैंने उन दोनों औरतों को आपकी आमद तक रोका हुआ था। अब जबकि आप तशरीफ ले आए हैं तो आज से मैं इन दोनों को वापस लश्करगाह में भेज दूंगा। इसके साथ ही इब्राहिम अपनी जगह पर उठ खड़ा हुआ, फिर दोबारा इस्माइल की तरफ देखते हुए कह रहा था, भाई आप अभी अभी अपनी मुहिम से लौटे हैं, कई हफ्तों बाद बहन से मिल रहे हैं, फिर इस पर मुस्तदाद ये कि वो खुद भी अलहदगी में आपसे कुछ कहना चाहती है। अल्लाह करे जो कुछ वो कहना चाहती हो बेहतरी और भलाई पर मबनी हो। बहरहाल मैं समामा और खाला बरसूमा जाते हैं, बहन शारिया आपसे कुछ कहना चाहती हैं, इसे कहने का मौका दीजिए। इसके साथ ही इब्राहिम ने समामा और बरसूमा को इशारा किया, जिस पर वो दोनों भी उठ खड़े हुए। फिर तीनों उस कमरे से निकल गए। उन तीनों के चले जाने के बाद कमरे में कुछ देर तक गहरी खामोशी तारी रही। फिर शारिया और इस्माइल दोनों बड़े गौर से एक दूसरे की तरफ देखते रहे। फिर कमरे में इस्माइल की धीमी राजदाराना और मोहब्बत भरी आवाज उभरी, शारिया अब कहो तुम क्या कहना चाहती हो? तुमने कहा था कि तुम अलहदगी में किसी अहम मौजू पर मुझसे गुफ्तगू करना चाहती हो। अब जबकि खाला और इब्राहिम जा चुके हैं, कहो तुम क्या कहना चाहती थी? इस्माइल के इन अल्फाज के जवाब में थोड़ी देर तक शारिया ने बड़े गौर से इस्माइल की तरफ देखा, गला साफ किया। फिर वो इंतहाई दुख, बेपनाह गमजदा और मलूल से लहजे में उसे मुखातिब करते हुए कह रही थी, अमीर इस अफसरदाकार वजूद में मियाँ बीवी एक दूसरे के लिए लबों पर सच्ची मोहब्बत की इबारत तिफले खुश निगाह किसी खुश वस्फी और खुशखसाली और माँ के बोसे के मुंतजिर किसी मासूम बच्चे के राज आशना लबों जैसे होते हैं। अमीर जहाँ एक शौहर अपनी बीवी के लिए जबर के सूखे मौसमों और स्याह लम्हों के सफ़र में हसीन ख्वाबों की हकीकत जैसा पासबान, दिलों की कबीदा मिजाजी और गहरे बेरोक इस्तबदाद की अजली अब्दी दास्तानों में तस्खीर के ख्वाबों जैसा मुहाफिज होता है, वहाँ बीवी तिश्ना कामी की सोचों में अबगीनों की फरहत बनकर शौहर के साथ अपनी रफाकत को हकीकत, उस हकीकत को चाहत और चाहत को अकीदत में तब्दील कर सकती है। एक अच्छी बीवी जिंदगी के सफ़र में अपने शौहर के लिए मोहब्बतों की सफ़ीर, बहारों का मखसूस लम्हा, अखलास का तराशा और चाहतों का सुरूर बन जाती है। अमीर इस नारंगी रोज़ो शब में अब मैं इस काबिल नहीं रही कि आपके साथ चश्मों और नदियों की तरह रक्स कर सकूं। टांग कट जाने के बायस मैं माजूर हो चुकी हूँ। आपकी वो खिदमत नहीं कर सकती जो एक बीवी को अपने शौहर के लिए करनी चाहिए। अब मेरी हालत तस्वीर के बिखरे रंगों, जिंदगी की सारी जहतों को दुख का असासा बनाते, जख्मों के असरात और दश्ते तन्हाई में ज़ात की महरूमियों जैसी होकर रह गई है। वक्त के मोड़ पर हालात ने रिश्ते जख्मों को मेरे नसीब, दूरियों की मंजिल में भटकते प्यासे सराबों को मेरा मुकद्दर बना दिया है। अमीर टांग कट जाने से मैं इस कस्बो हुनर, इस रियाजत से महरूम हो चुकी हूँ जिसे हकीकत का रूप देते हुए एक अच्छी बीवी, दिल आवेज शब नगमा गर्रू, सितारा फरोज़ा, मोहब्बत भरा चश्मा, कलियों का रंग, शुगूफों की लाला सामानी और हसरत और हुस्न फितरत की मौज बनकर अपने शौहर की जिंदगी को बहारों की रगोजां, किरण किरण खुशबू और महक महक तखय्युल जैसा बना सकती है। अमीर इस हालत में जबकि मैं माजूर हो चुकी हूँ, जिस तरह आप पहले खिदमत करती रही हूँ, इस खिदमत को जारी नहीं रख सकती। मुझे अब खुद अपनी ज़ात पर कायम रहने के लिए बैसाखी का सहारा लेना पड़ेगा। इन हालात में मैं आपको किसी तिश्नगी, किसी किस्म की कमी का एहसास नहीं दिलाना चाहती। इस बिना पर मैंने फैसला किया है कि अगर आप दूसरी शादी करना चाहें तो मेरी तरफ से इजाज़त है। यहाँ तक कहने के बाद बड़े दुख भरे अंदाज में शारिया की गर्दन झुक गई, खामोश हो गई। उसकी आवाज़ से लगता था जो अल्फाज उसने अदा किए हैं वो इंतहाई मजबूरी और गमनाकी में अदा किए हैं। जब तक शारिया बोलती रही, इस्माइल चुपचाप सुनता रहा, बिल्कुल संजीदा था। जब शारिया सब कुछ कहकर खामोश हो गई और गर्दन झुका ली, तब भी इस्माइल कुछ ना बोला, बड़े गौर से उसकी तरफ देखे जा रहा था। जब कुछ वक्त इसी तरह गुजर गया, तब शारिया चौंकी। गर्दन सीधी करके उसने जब इस्माइल की तरफ देखा तो दंग रह गई। इस्माइल आंखें झपके बगैर बड़े गौर से उसकी तरफ देख रहा था।
اس کی آنکھوں میں ناپسندیدگی کے آثار، چہرے پر دور دور تک شکووں، گلوں، شکایتوں کے تاثرات تھے۔ اس موقع پر شاریہ نے زبردستی اپنے لبوں پر ہلکا سا تبسم بکھیرا، پھر اسماعیل کے گھٹنے پر ہاتھ رکھتے ہوئے اسے ہلایا اور کسی قدر شیریں آواز میں اسے مخاطب کرتے ہوئے وہ کہہ رہی تھی، امیر آپ کہاں کھو گئے ہیں؟ جو کچھ میں نے کہا ہے اس کا کم از کم جواب تو دیں۔ اسماعیل نے لبوں پر زبان پھیری، تیز نگاہوں سے اس نے شاریہ کی طرف دیکھا، پھر کہنے لگا، شاریہ میں تمہارے ان سارے الفاظ کا کیا جواب؟ میرے پاس ایک ہی جواب ہے کہ مجھے تم سے ایسی گفتگو کی ہرگز امید نہیں تھی۔ شاریہ تم میری زندگی کی ساتھی ہو، میرا اساس البیت ہو، یوں جانو اس زندگی میں میرے لیے سب کچھ ہو۔ اگر میں تم سے ایک سوال کروں گا تو اس کا جواب دو گی؟ شاریہ منہ سے کچھ نہ بولی۔ بیچاری نے جب اس بات میں گردن ہلائی تب اسماعیل کہنے لگا، شاریہ تمہاری ٹانگ کٹ گئی تو تم نے بڑی آسانی سے عمدہ الفاظ کا استعمال کرتے ہوئے مجھے اجازت دے دی کہ دوسری شادی کر لوں، تاکہ کوئی لڑکی ہم دونوں کے بیچ میں آئے اور ہمارے درمیان نفرت، بے تعلقی، بے ربطی کی خلیج کو گہرا اور بے کنار کر کے رکھ دے۔ میں تم سے یہ پوچھتا ہوں کہ میں لشکر کا ایک سالار ہوں، بغاوت ہو یا سرکشی، دشمن کے خلاف جنگ کی ابتدا ہو یا کوئی اور مارکا، میں اپنے لشکر کے آگے ہوتا ہوں۔ کسی بھی جنگ، کسی بھی مہم میں شاریہ تمہاری طرح اگر میری ٹانگ کٹ جائے تو کیا تم مجھے چھوڑ کر دوسری شادی کر لو گی؟ اسماعیل کے ان الفاظ پر شاریہ تڑپ اٹھی، بجلی کے کوندے کی طرح حرکت میں آئی اور اپنا ہاتھ اسماعیل کے منہ پر رکھ دیا، پھر انتہائی دکھ اور کرب بھرے انداز میں کہنے لگی کہ اس قسم کی گفتگو کر کے آپ رہی صحیح کسر بھی نکالنا چاہتے ہیں کہ میں اگر زندہ رہنا چاہتی ہوں تو نہ رہوں اور اپنی غیر طبعی موت مر جاؤں۔ شاریہ نے جو ہاتھ اس کے منہ پر رکھا تھا وہ اسماعیل نے اپنے دونوں ہاتھوں میں لیا، پھر کہنے لگا، دیکھو شاریہ، جو الفاظ میں نے ادا کیے ہیں ان کا تمہیں کتنا دکھ اور صدمہ ہوا ہے، لیکن جو الفاظ تم نے ادا کیے ہیں وہ میرے الفاظ سے کہیں زیادہ کربناک اور تیز دھار رکھنے والے تھے۔ ان کا مجھے کس قدر صدمہ ہوا ہے میں الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا۔ شاریہ تم میری زندگی کی ساتھی ہو، میری زیست کی پونجی ہو، اگر حالات اور وقت نے تمہیں اپاہج کر دیا ہے تو اس رشتے میں تو کوئی فرق نہیں پڑتا جو میرے اور تمہارے درمیان ہے۔ اس محبت اور چاہت اور حقیقت اور ارادت میں بال برابر فرق نہیں آتا جو ہم دونوں کے بیچ میں ہے۔ پھر تم نے کیسے بڑی آسانی سے یہ الفاظ ادا کر دیے کہ میں اپنی خدمت کے لیے کسی دوسری لڑکی سے شادی کر لوں؟ شاریہ بیوی شوہر کی خدمت کے لیے وقف نہیں ہوتی، اس کی زندگی کی ساتھی ہوتی ہے۔ گھر کو چلانے میں دونوں میاں بیوی کو یکساں کردار ادا کرنا چاہیے۔ جو حالات تم پر بیتے ہیں اگر وہ مجھ پر بیتتے تو میں جانتا ہوں کہ تم مجھے کبھی بھی نہ چھوڑ کر جاتی۔ سوالیہ سے انداز میں اسماعیل نے جب شاریہ کی طرف دیکھا تو شاریہ نے فوراً نفی میں گردن ہلا دی۔ اس پر مسکراتے ہوئے اسماعیل کہنے لگا، اگر یہ بات ہے تو جو الفاظ تم نے کہے ہیں پہلے ان پر معذرت کرو، اس کے بعد میں گفتگو کو آگے بڑھاؤں گا۔ شاریہ نے اس پر مسکراتے ہوئے معذرت کر لی۔ اس پر کسی قدر پرسکون انداز میں اسماعیل کہہ رہا تھا، شاریہ تم زندگی میں اکیلی نہیں ہو، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ جو کام تم پہلے کرتی تھی وہ میں کر سکتا ہوں۔ اگر بیوی شوہر کی خدمت کر سکتی ہے تو شوہر کو بھی اس کی خدمت کرنی چاہیے۔ اس سلسلے میں تمہیں پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، نہ تمہارے ہنر، نہ تمہارے کسب، نہ تمہاری کسی ریاضت میں کمی آئی ہے۔ ہم دونوں کا رشتہ پہلے جیسا قائم رہے گا اور زندگی بھی پہلے کی طرح رواں دواں رہے گی، اس میں کوئی فرق نہیں آئے گا۔ اب تم میرے ساتھ وعدہ کرو کہ کبھی اپنے آپ کو کسر نفسی کا شکار نہ کرو، نہ اس موضوع پر آئندہ مجھ سے گفتگو کرو۔ مسکراتے ہوئے جب شاریہ نے وعدہ کیا تب اسماعیل بھی مسکرایا اور کہنے لگا، میں ابراہیم کو لے کر تھوڑی دیر تک لشکرگاہ میں جاؤں گا، لشکر کو تیاری کا حکم دوں گا۔ میں چاہتا ہوں کل یہاں سے ہم جزیرہ اور قنسرین کی طرف روانہ ہو جائیں۔ میری ایک اور بھی خواہش ہے کہ جب تک میں ان مہموں میں مصروف ہوں تم میرے ساتھ رہو گی۔ میں تمہیں گھر نہیں بھیجوں گا اس لیے کہ گھر والے تمہاری حالت دیکھ کر پریشان ہوں گے۔ میں جب بھی لوٹا تمہیں اپنے ساتھ لے کے جاؤں گا تاکہ تمہاری وجہ سے گھر کے تبدیل ہونے والے حالات پر میں قابو پا سکوں۔ اب تم بیٹھو، میں لشکرگاہ میں جاتا ہوں، زیادہ دیر نہیں لگاؤں گا، بہت جلد لوٹ آؤں گا۔ شاریہ نے جب اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے اسے جانے کی اجازت دی تب اسماعیل وہاں سے نکل گیا۔ اگلے روز اسماعیل اپنے لشکر کے ساتھ باکو شہر سے الجزیرہ اور قنسرین کی سرحدی پٹی کی طرف کوچ کر گیا تھا۔ ہارون الرشید کے لیے جہاں مختلف صوبوں میں بغاوت اور سرکشی کی پریشانی اٹھی تھی اور اندرونی طور پر وہ اپنے دونوں بیٹے امین الرشید اور مامون الرشید کے درمیان نفرت، بیزاری اور بڑھتی ہوئی عداوت کا سامنا کر رہا تھا، وہاں اس کے لیے ایک اور مصیبت اٹھ کھڑی ہوئی۔ وہ یہ کہ رومنوں کے شہنشاہ نسیفورس کی طرف سے جہاں قنسرین اور الجزیرہ کی سرحدوں پر مسلمانوں کے علاقوں پر حملے شروع ہو چکے تھے، ان سرحدوں پر نسیفورس کا ایک بہت بڑا لشکر جمع ہو چکا تھا۔ چھوٹے چھوٹے لشکر مختلف سمتوں میں پھیلے ہوئے وہاں قبرص کی طرف سے بھی رومن اٹھے اور بحری بیڑے کے ذریعے انہوں نے مسلمانوں کے ساحلی شہروں کو اپنا ہدف بنانا شروع کر دیا تھا۔ ہارون ان دنوں عقہ شہر میں قیام کیے ہوئے تھا، لیکن ان ساری پریشانیوں کے باوجود ہارون الرشید نے ہمت نہیں ہاری۔
اس نے قبرص کی طرف سے حملہ اور رومنوں کا سدباب کرنے کے لیے اپنے امیر البحر حمید بن مایوب کو مقرر کیا۔ مسلمانوں کی جو کشتیاں شام اور مصر کے ساحل پر کھڑی تھیں، ابن مایوب انہیں حرکت میں لایا اور جزیرہ قبرص پر انتہائی خوفناک انداز میں اس نے حملہ کیا۔ پہلے سمندر کے اندر ایک ہولناک جنگ ہوئی جس میں مسلمان امیر البحر حمید ابن مایوب نے قبرص کے بیڑے کو سمندر کے اندر ڈبو کے رکھ دیا۔ اس کے بعد ابن مایوب قبرص کے ساحل پر اترا۔ خشکی پر بھی قبرص کے رومنوں کے ساتھ المناک جنگ ہوئی۔ اس جنگ میں ابن مایوب نے رومنوں کو ذلت آمیز شکست دی اور قبرص کے اندر جس قدر مضبوط اور مستحکم قصبے تھے انہیں ابن مایوب نے منہدم کر کے آگ لگا دی اور وہاں کا سارا مال و اسباب خود لوٹا۔ مورخین کہتے ہیں کہ ابن مایوب نے قبرص پر حملے کے دوران لگ بھگ 70,000 نصرانیوں کو گرفتار کیا اور انہیں رافقہ میں جا کر فروخت کر ڈالا۔ قبرص کے اندر جو نصرانیوں کا اسقف تھا اس نے 2000 دینار دے کر مسلمانوں کی قید سے رہائی پائی۔ ہارون الرشید کے ان کارناموں کے پیش نظر بلا تعامل کہا جا سکتا ہے کہ اس نے تنہا اپنی حکومت کو بغیر برامکہ کی مدد اور اعانت کے مستحکم کیا اور اسے نہایت بلند مقام پر سرفراز کیا۔ اس نے محض اپنے دستے بازو کی مدد سے وہ مقام اور مرتبہ تاریخ میں حاصل کیا جو دوسرے بڑے بڑے کشور کشاؤں اور فرما رواؤں کو نصیب نہ ہوا۔ اگر مشیت الہی اور قضاء و قدر کا فیصلہ کچھ اور ہوتا اور اس مسلسل جوہد اور سعی اور سرگرمی نے اس کی عمر مختصر نہ کر دی ہوتی تو بلا شبہ اس کی شان اور زیادہ رفیع اور اعلیٰ ہوتی۔ کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ برامکہ کے بغیر وہ محض ہیچ تھا، یا یہ کہ برامکہ کے بعد اس کی حکومت مائل بازوال ہو گئی تھی، یا بعض دوسرے ماہرین کا یہ قول ہے کہ اس نے جو کچھ شہرت اور وقت حاصل کی وہ صرف خوشبختی کا نتیجہ تھی۔ تو یہ سب کم علمی اور بے سر و پا باتیں ہیں۔ اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ برامکہ کے بعد نظام مملکت میں کچھ رخنا سا پڑ گیا تھا، لیکن یہ ایک بالکل طبعی بات تھی۔ جو زبردست سیاسی انقلاب رونما ہوا تھا اس کے بعد یہ باتیں خلاف توقع قرار دی جا سکتی ہیں، نہ ان پر حیرت بجا ہے۔ اس لیے کہ برامکہ جو ہر شعبہ زندگی میں چھائے ہوئے تھے ان سے نجات حاصل کرنے کے لیے ان کا قتل اور ہلاکت اور بربادی اپنے اقتدار اعلیٰ کو ان فجور سے بچانے کی کوشش کے بعد یہ ہونا ہی تھا۔ اور پھر یہ بات بھی فراموش نہیں کرنی چاہیے کہ صورت احوال صرف انہی چند امور تک محدود نہیں تھی، اس کے کچھ اور پہلو بھی تھے۔ نیز یہ کہ برامکہ کی ہلاکت اور بربادی کے بعد اس نے دشواریوں، راستوں کے پتھروں اور طرح طرح کے ناقابل تصور پریشانیوں کے باوجود داخلی امن و امان بحال کرنے میں غیر معمولی کامیابی حاصل کی۔ اور سب سے عظیم و جلیل بات یہ کہ اس نے خلافت کو ایرانی اثر و نصوص سے آزاد کر کے یکسر اور خالص عربی بنا دیا، اور ان کاموں سے فارغ ہو کر اس نے باقی ماندہ برائیوں، کمزوریوں اور قصائص کو دور کرنا شروع کر دیا تھا جنہوں نے دیمک کی طرح حکومت کے نظم و نسق اور استحکام کو چاٹنا شروع کر دیا تھا۔ اسماعیل بن قاسم نے آرمینیا کی سرزمینوں سے کوچ کرنے کے بعد بڑی تیزی سے الجزیرہ اور قنسرین کے سرحدی علاقوں کی طرف کوچ کیا تھا۔ شاریہ مکمل طور پر تندرست ہو گئی تھی، اس کے ساتھ سوار ہو کر گھوڑے پر سفر کر رہی تھی۔ لشکر کے اندر وہ ساری عورتیں جو اس کے لشکر میں بغداد سے روانہ ہوئی تھیں وہ ساری کی ساری لشکر میں شامل تھیں۔ اسماعیل اپنے لشکر کے ساتھ ابھی سرحدی علاقے سے دور ہی تھا کہ اس کی مدد کے لیے بغداد سے آنے والے لشکر کے سالار کے کچھ قاصد اس کے پاس پہنچے اور انہوں نے اس سالار کا پیغام دے دیا کہ اسماعیل آگے بڑھ کر نسی فورس کے لشکر سے ٹکرا جائے، اور یہ کہ بغداد سے آنے والا سالار قریب ہی گھات لگا چکا ہوگا اور کسی خاص وقت پر وہ اپنی گھات سے نکل کر رومنوں کے لشکر پر ٹوٹ پڑے گا اور اپنی فتح کو یقینی بنانے کی کوشش کرے گا۔ یہ خبر یقیناً اسماعیل کے لیے حوصلہ افزا تھی، لہٰذا وہ قاصد جو بغداد سے آنے والے سالار کی طرف آئے تھے ان کی رہنمائی میں بڑی تیزی سے اس سمت بڑھا جہاں سرحدی علاقوں کے ایک خاص مقام پر نسی فورس کی عسکری طاقت جمع ہو رہی تھی۔ اس سے پہلے نسی فورس کے لشکر کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے سرحدی علاقوں میں پھیل کر مسلمانوں کے علاقوں میں تباہی و بربادی اور پامالی کا کھیل کھیل رہے تھے، لیکن جب انہوں نے سنا کہ ہارون الرشید کا ایک سالار ان کا قلع قمع کرنے کے لیے اپنے لشکر کے ساتھ آرمینیا سے کوچ کر چکا ہے، تب ان سارے چھوٹے چھوٹے لشکریوں نے ایک جگہ جمع ہو کر ایک بڑے اور جرار لشکر کی صورت اختیار کرنا شروع کر دی تھی۔ اسماعیل اب بڑی تیزی سے اپنے رہنماؤں کے ساتھ اس سمت بڑھا جہاں رومن جمع اور اکٹھے ہو رہے تھے۔ اس دوران ابراہیم بھی بڑی تیزی سے کام کر رہا تھا، اور وہ ان عوامل اور ان سازشوں پر گرفت کرنے اور انہیں عیاں کرنے کے لیے بڑی تیزی سے کام کر رہا تھا جنہوں نے شاریہ پر حملہ آور ہو کر اسے اپاہج اور مفلوج بنا کے رکھ دیا تھا۔ رومنوں کے لشکر کے سامنے جاتے ہی اسماعیل نے اپنے لشکر کی ترتیب درست کرنا شروع کر دی تھی۔ شاید وہ وہاں پہنچتے ہی رومنوں سے ٹکرانے کا عزم کر چکا تھا۔ دوسری جانب رومن بھی جوابی کارروائی کرنے اور اپنے رد عمل کا اظہار کرنے کے لیے بڑی تیزی سے اپنے آپ کو استوار کرنے لگے تھے۔ دونوں لشکر جنگ کی ابتدا کرنے کے لیے جب تیار ہو گئے
تب حملہ آور ہونے کی پہل خود اسماعیل نے کی اور وہ رومنوں پر لہو میں زنگ کی دھار دینے والی بے جہت اذیتوں